बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक ख़ातून आई। कहने लगी, अम्मा, एक अच्छे अखलाक वाली औरत के अंदर कौन कौन सी खूबियाँ पाई जाती हैं? हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, अच्छे अखलाक वाली औरत की 10 निशानियाँ हैं। जिस औरत के अंदर ये 10 निशानियाँ मौजूद हों, समझ लेना वो औरत अच्छे अखलाक वाली है। और जिस औरत में ये 10 निशानियाँ पाई जाती हों, यकीन कर लेना वो औरत इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी है। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, शादी करने से पहले पहले ऐसी औरत का चुनाव करो, ऐसी औरत को तलाश करो जिस औरत के अंदर हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बताई गई 10 निशानियाँ मौजूद हों। इस औरत ने पूछा, ए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो 10 निशानियाँ कौन सी हैं? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी, पहली निशानी, अच्छी औरत झगड़ा कम से कम करे। अपने शौहर से झगड़ा बिल्कुल ही कम करेगी, क्योंकि शौहर के ऊपर हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, शौहर को परेशान करने वाली औरत अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देती है। हर वक्त चढ़ाई करने वाली औरत, तलख लहजा अपनाने वाली औरत अल्लाह ताला के गज़ब को दावत देती है। और जब अल्लाह का कहर टूटता है तो फिर रोती है, चिल्लाती है, लावारिस हो जाती है। उसके रोने का फिर उससे कोई फ़ायदा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी और बाकमाल औरत वो है जो अपने शौहर के ऊपर चढ़ाई नहीं करती, अपने शौहर को परेशान नहीं करती। फरमाया, नंबर 2, ऐसी औरत जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है, सखावत करती है और सदका देने में देर नहीं करती। अच्छी औरत वो है जो अपने हाथ को हर वक्त खोले रखती है। दूसरी औरतें आती हैं, अपनी ज़रूरतें पूरी करती हैं, उसका सखावत वाला हाथ दूसरी ज़रूरतमंद औरतों की मदद करता है और वो सदका देने में देर नहीं करती, सदका बुलाओं को टाल देता है। बनी इसराइल की एक खातून कपड़े धो रही थी। इसका एक बच्चा इसके साथ खेल रहा था। एक साइल आया, भूखा था, कहा, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। इस औरत के पास एक रोटी थी। इसने आती रोटी इस साइल को दे दी, अल्लाह के नाम पे सदका कर दी। साइल वहाँ से चला गया। थोड़ी देर बाद एक भेड़िया आया, इस औरत के बच्चे को उठाकर दौड़ गया। अब इस औरत को कपड़े भूल गए। भेड़िए न किसी आगे एक शख्स नमूदार हुआ। इसने भेड़िए को पकड़कर ज़मीन पर दे मारा। इसके बच्चे को लेकर आया, इसकी माँ के हाथ में दे दिया। इस औरत ने कहा, तेरा एहसान है मुझ पे, ए अल्लाह के नेक बंदे, तूने मुझ पर इतना बड़ा एहसान किया है, मेरे बच्चे की जान बचाई है। इस शख्स ने कहा, मैं बंदा नहीं हूँ, मैं फरिश्ता हूँ। ये जो तूने साइल को अल्लाह के नाम पे रोटी दी है, इस आधी रोटी ने अल्लाह के नाम पे दिए सदके ने तेरे बच्चे की जान बचा दी। तो फरमाया, अच्छी औरत है वो जो सदका देने में देर नहीं करती। फरमाया, नंबर 3, दिन में 5 वक्त की नमाज अदा करने वाली औरत, वो इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादी औरत जो कीमती वक्तों में से वक़्त निकाल कर दिन में 5 वक्त नमाज अदा करती है, बहुत ही बाकमाल औरत है। बनी इसराइल की एक खातून थी। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई, कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, मुझसे गुनाह सरजद हो गया था, मैंने तौबा की है, आप दुआ करें अल्लाह ताला मेरी तौबा कबूल फरमाए। मुझसे गुनाह हो गया तो गुनाह से डर कर मैंने अल्लाह ताला से पक्की तौबा की। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा ही लिया कि तूने आखिर कौन सा गुनाह किया? इस औरत ने कहा कि मुझसे ज़ना हो गया था, इसकी वजह से मैं हामला हो गई और मेरा एक बच्चा पैदा हुआ। तो इस गुनाह को छुपाने के लिए मैंने इस बच्चे को कत्ल कर दिया, कत्ल करके इसे मिट्टी में डाल दिया ताकि मेरा गुनाह छुप जाए, माशरे में मैं जलील ना हूँ। लोग क्या कहेंगे, ये ज़नाकार औरत है। बस अपने गुनाह को छुपाने के लिए मैंने बच्चे को कत्ल कर डाला। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओ बदबख्त औरत, यहाँ से चली जा,
کہیں ایسا نہ ہو تیرے گناہ کی وجہ سے آسمان سے کوڑے برسیں اور ہم بھی عذاب میں مبتلا ہو جائیں۔ وہ عورت ٹوٹے دل سے روتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام آئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا، اے اللہ کے نبی، اللہ کہتا ہے تو نے توبہ کرنے والی کا دل توڑ دیا۔ اے موسیٰ، کیا تو نے اس سے بھی بدتر گناہ کرنے والا کوئی نہیں پایا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے جبرائیل، کیا اس سے بھی بڑا کوئی گناہ گار ہوگا؟ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا شخص اس سے بھی زیادہ گناہ گار ہے۔ جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والی عورت اس سے بھی زیادہ بدکار ہے۔ خدارا، اگر اچھی اسلام کی مقدس شہزادی بننا چاہتی ہو تو دامن نہ چھوڑنا، نماز 5 ٹائم ادا کرو۔ فرمایا نمبر 4، دوسری عورتوں کے عیبوں پر نظر ڈالنے کی بجائے اپنے عیبوں پر نظر ڈالنے والی عورت۔ آج کل کی عورتیں اپنے گریبان میں تو جھانک کر دیکھتی نہیں، دوسری عورتوں کے عیب نکالتی رہتی ہیں۔ اس کے اندر یہ نقص ہے، اس کے اندر یہ نقص ہے۔ تو ناظرین، اسلام کی شہزادیوں کو یہ زیب نہیں دیتا کہ تم حضرت انسان ہو۔ اسلام کے مقدس شہزادے شہزادیوں والا کام کیا کرو۔ وہاں کی بات سن کر یہاں لگانا، یہاں کی سن کر وہاں لگانا، پھر دونوں بھائیوں کو آپس میں لڑانا، پھر دونوں کو آپس میں ایک دوسرے سے جدا کر دینا، کیا تجھے یہ زیب دیتا ہے؟ دوسری عورتوں کے عیبوں کو اچھالنا تجھے زیب دیتا ہے؟ انسان نے کوئل سے پوچھا، اگر تو کالی نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب ہے کہ تو کالی ہے۔ پھر انسان نے ایک دن سمندر میں بہتے پانی سے پوچھا، اگر تو کھارا نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر عیب یہ ہے کہ تو کھارا ہے۔ پھر انسان نے ایک دن گلاب کو اٹھایا، ہتھیلی پر رکھا، پوچھنے لگا، اگر تیرے اندر یہ کانٹے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا، تیرے اندر یہ عیب ہے کہ تیرے اندر کانٹے ہیں۔ تینوں بول اٹھے، اے انسان، اگر تیرے اندر دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی عادت نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ آج کل کی عورتیں دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہیں لیکن اپنے گریبان میں جھانک کر نہیں دیکھتی۔ میرے اندر بھی کوئی عیب ہے، میرے اندر بھی کوئی خامیاں ہیں یا نہیں ہیں؟ فرمایا نمبر 6، اچھی عورت دوسری عورتوں کی لغزشوں کی طرف نظر نہیں کرے گی۔ نمبر 7، اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کا گلہ نہیں کرے گی، کیونکہ شوہر کے سامنے شوہر کے والدین کا گلہ کرنے والی عورت بدترین عورت کہلاتی ہے۔ دنیا کی بدقسمت عورت ہے وہ جو شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنے کی بجائے نفرت پیدا کرتی ہے۔ فرمایا اچھی عورت ہے وہ جو اپنے شوہر کے سامنے شوہر کے ماں باپ کی تعریف بیان کرتی ہے۔ نمبر 8، اچھی عورت ہر وقت شوہر کے سامنے معذرت کرنے کی طلبگار رہتی ہے۔ کوئی اس سے غلط کام ہو جائے جس سے شوہر کی دل آزاری ہو تو فوراً وہ شوہر سے معذرت طلب کرتی ہے۔ وہ عورت جو شوہر کو رخصت کر کے ڈھیروں دعاؤں اور تمناؤں کے ساتھ رخصت کرتی ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، آخری نشانی اچھی عورت وہ ہے کہ اچھے وقت میں تو ہر عورت ساتھ دیتی ہے، لیکن اچھی عورت ہے وہ جو شوہر کی غربت میں بھی شوہر کا ساتھ دے۔ تو ناظرین، حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، شادی کرنے سے پہلے ایسی عورت کو تلاش کرو، ایسی اسلام کی مقدس شہزادیوں کو تلاش کرو جن کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بتائی گئی 10 نشانیاں پائی جاتی ہوں۔ انشاءاللہ ایسی عورت جب تمہارے گھر میں آئے گی تو تمہارے گھر کو جنت کا باغ کر دے گی۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے گھروں کو آباد رکھے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں ایک بار اللہ تعالیٰ کا نام ضرور ٹائپ کیجئے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔